इस बार भी अगर तुम्हारे यहाँ बेटी पैदा हुई शमीम, मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। अभी से तुम्हें बताए दे रहा हूँ। मेरा शौहर सफाकी से खड़ा हुआ ये बातें कर रहा था, मगर वो इस बात से अच्छी तरह वाकिफ था कि औलाद के पैदा होने या बेटी या बेटे के पैदा होने में औरत को इख्तियार नहीं होता। ये सब तो अल्लाह के हाथ में होता है। मगर मेरे शौहर के तो सर पर जैसे एक जुनून सवार था। उसे बेटा ही चाहिए था। मेरी सास भी साथ ही खड़ी यही बातें सुन रही थी। भाई हमें तो बेटा चाहिए। अगर बेटा ना हुआ तो हम मज़ीद बेटियां नहीं पाल सकते। इन्हें किसी दूसरे यतीम खाने में छोड़ आना। हमें तो बेटियां पैदा करने का शौक नहीं। सास के अल्फाज सुनकर मेरे दिल पर जैसे छुरियां चलने लगी हों। कैसे जालिम और संगदिल लोग होते हैं जो बेटे बेटी का इख्तियार औरत के सर पर थोप देते हैं। ऐसा तो कुछ नहीं होता। मैंने अपनी सास से धीमी लहजे में यह बात कहने की कोशिश की तो वो मज़ीद मुझ पर चढ़ दौड़ी। बच्ची मत बनो, हमें बेटा ही चाहिए। हमने तो तुमसे शादी इसलिए की थी अपने बेटे की कि तुम्हारे 3 भाई हैं। हमें तो यही लगा था कि तुम बेटे पैदा करोगी अपनी माँ की तरह, मगर न जाने तुम किस पर चली गई। तुम्हारे नसीब में बेटा है या नहीं पता नहीं। वो कौन सी मनहूस घड़ी थी जब मैंने ब्याह में इस लड़की को ले आई। मैं अल्लाह ताला से दुआ करने लगी कि इस बार मुझे बेटा दे, क्योंकि 3 बेटियों के बाद अब मेरा शौहर सख्त चिड़चिड़ा हो चुका था, बल्कि वो तो बेटियों को प्यार भी नहीं करता था। ये सब देखकर मुझे बहुत दुख होता था। मैं अपने शौहर से कहती कि अल्लाह ने हमारे नबी को भी बेटियां ही अता की थी। वो मुझसे एक बात कहकर जान छुड़ाता कि तुम मुझे इस्लाम मत सिखाया करो। मुझे बेटा चाहिए जो मेरी नस्ल को आगे बढ़ा सके। मैं इन दिनों बहुत परेशान थी। परेशानी में कैसे 8 महीने मजीद गुजर गए पता ही नहीं चला। यहाँ तक कि मेरे बच्चे के दुनिया में आने का वक्त आ गया। मेरे दिल पर एक घबराहट थी जो मुझे कुछ और करने नहीं दे रही थी। बस मैं ये सोचे जा रही थी कि मेरा बेटा होगा या बेटी। तभी मैंने सोचा क्यों न जाकर डॉक्टर से बात करूं कि ऐसा कोई तरीका जिससे बच्चे के जिस्म बदल सके ताकि मेरा शौहर मुझे तलाक न दे। मैंने उसी वक्त अपने सास से भी नहीं पूछा और नीलम के हमरा अस्पताल चली गई। नीलम मेरी पड़ोसन ही नहीं थी बल्कि मेरी सहेली भी थी। वो हमेशा मेरे काम आती थी। मैंने उससे बात की तो कहने लगी ऐसा तो कभी मैंने नहीं सुना, लेकिन हो सकता है कि तुम्हारी किस्मत की कोई बेहतर चीज़ हो। तुम मेरे साथ चलो, हम चलकर इस बारे में बात करेंगे। अगर ऐसा कुछ हुआ तो मेरी सहेली मैं तुम्हारी मदद करूंगी। तुम बिल्कुल मेरी बहनों जैसी हो। जितने भी पैसे लगाने पड़े लगा लेंगे, लेकिन अगर बेटा पैदा होना मुमकिन हुआ तो क्यों नहीं। नीलम की तसल्ली ने मुझे फिर से हौसला दिया। काफ़ी देर के बाद हम लोग अस्पताल पहुंचे तो मैं पुरुमीद हो चुकी थी। नीलम ने मुझे मुख्तलिफ किस्से कहानियाँ सुनाकर बड़ा पुरुमीद कर दिया था। बहरहाल हम लोग गायनोलॉजिस्ट के कमरे में पहुंच चुके थे। एक दरमियानी उम्र की औरत थी। मैंने अपना मसला आहिस्ता से बताया तो उसने पूछा, क्या आपने भी अपने बच्चे की जिन्स मालूम की है? मैंने नाम में सर हिला दिया तो कहने लगी, हो सकता है कि आपका वैसे ही बेटा पैदा हो जाए, तो फिर आपको बेटी पैदा करने की फिक्र में क्यों है? आपको ये तो पता ही नहीं कि आपके बच्चे की जिन्स क्या है। जी हाँ, तो क्या ऐसा मालूम हो सकता है? जी बिल्कुल हो सकता है। आइए मैं आपका अल्ट्रासाउंड करूँगी, फिर पता चल जाएगा कि आपका बच्चा होगा या बच्ची होगी। मैं बहुत खुश हो गई थी। मेरे दिल में एक उम्मीद भी थी और ये डर भी ख़त्म हो गया था कि अगर बेटी भी पैदा हुई तो मुझे वक्त से पहले इसका बात का इल्म हो जाएगा और ये बात मैं अपने शौहर को भी बता दूंगी कि कम अज़ कम उसे वक्त से पहले इस बात का एहसास हो कि वो एक बार फिर बेटी का बाप बनने वाला है। मैंने अल्ट्रासाउंड करवाया तो मुझे पूरी उम्मीद थी कि मेरा बेटा ही पैदा होगा। अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट आने में थोड़ी ही देर बाकी थी। तब तक मैंने डॉक्टर से पूछा कि क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे मेरे बच्चे की जिन्स तब्दील हो सके। डॉक्टर ने इसी बात पर जोर दिया कि पहले आपको अपने बच्चे की जिन्स का पता होना चाहिए। आप खामखा इस बात पर जिद ना करें। थोड़ी देर के बाद मेरे अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट आ चुकी। रिपोर्ट देखकर मुझे सख्त मायूसी हुई थी। मुझे डॉक्टर ने बताया कि मेरे यहाँ बेटी ही पैदा होगी। बेटा पैदा होने का तो सवाल ही नहीं है। बच्चे की जिन्स तब्दील नहीं होती। उसने मुझे बहुत सारी तदाबीर बताई कि ऐसे ऐसे करने से बेटा ही पैदा होता है, लेकिन ये सब तदबीरें तो बच्चा पैदा होने से पहले ही की जाती हैं। अब तो बच्चा पैदा होने के करीब था तो फिर जाहिर है मुझे अपने नसीब को कबूल करना था। मगर अपने शौहर की बातें याद करके मेरा दिल होल रहा था। बच्चे पैदा होने में ज़्यादा वक्त नहीं रह गया था, बस थोड़े ही दिन बाकी थे। मैं जब डॉक्टर के कमरे से निकली तो मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे, क्योंकि उसने साफ मना कर दिया था
کہ دنیا میں کوئی ایسا طریقہ ایجاد ہی نہیں ہوا جس سے بچے کے جنس کو بدلا جا سکے۔ میں نیلم کے ساتھ اسپتال کے ویٹنگ ایریا میں بیٹھ گئی اور رونے لگی۔ نیلم نے کہا، ہمیں اب گھر چلنا چاہیے۔ تو میں نے کہا، گھر چل کر کیا کروں گی؟ میرے شوہر کو جب پتہ چلے گا کہ میرے یہاں پھر سے بیٹی پیدا ہوگی تو وہ مجھے طلاق کی دھمکیاں دے گا۔ میں نے تو سنا ہے کہ طلاق کی دھمکی دینے سے بھی طلاق واقع ہو جاتی ہے۔ میرا رونا دھونا سن کر ایک عورت ہمارے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ مجھ سے پوچھنے لگی، کیا ہوا ہے؟ آپ کو اتنی پریشان کس بات کی ہے؟ میں نے اس سے کہا کہ دراصل میرا شوہر بیٹیاں پیدا ہونے سے اب سخت پریشان ہے۔ اس نے مجھے دھمکی دی ہے کہ اس بار اگر بیٹی پیدا ہوئی تو وہ مجھے طلاق دے دے گا۔ اسے تو بس بیٹا ہی چاہیے۔ یہ بات سن کر اس عورت نے ٹھنڈی آہ بھری، پھر پاس ہی بیٹھی اور کہنے لگی، ایک دن ایسا تھا، میری بہن کے ساتھ بھی یہی مسئلہ تھا۔ میرا شوہر بھی مجھے یہی دھمکیاں دیا کرتا تھا کہ اگر تمہارا بیٹا پیدا نہ ہوا تو میں دوسری شادی کر لوں گا۔ ہو سکتا ہے کہ مجھے دوسری بیوی سے اولاد نرینہ مل جائے۔ تو پھر آپ نے کیا کیا؟ میں اپنے غم بھول کر اس عورت سے اس کے بارے میں پوچھنے لگی۔ بس بہن، کیا بتاؤں، میرا شوہر تو روز ہی مجھے دھمکیاں دیتا تھا۔ پھر جب میں تیسری بار امید سے ہوئی تو مجھے پتہ چلا کہ اس بار بھی مجھے بیٹی پیدا ہونے والی ہے۔ میں بہت ساری ڈاکٹرز کے پاس گئی تو انہیں کہا کہ آپ لوگ میرا مسئلہ حل کریں، میرا شوہر مجھے طلاق دے دے گا اگر بیٹا نہ ہوا۔ تو انہوں نے کہا، یہ آپ کا ذاتی معاملہ ہے، ہم اس میں نہیں بول سکتے۔ آپ کا شوہر جو بھی کرے اسے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں، لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ دنیا میں ایسا کوئی طریقہ نہیں ہے جس سے پیدا ہونے سے پہلے ہی بچے کی جنس تبدیل کی جا سکے۔ انہی پریشانیوں میں رہتی تھی کہ ایک دن مجھے شبانہ نرس ملی۔ یہ ہمارے محلے کی ہی تھی۔ اسے کام کرتے ہوئے 7-8 مہینے سال ہو چکے تھے اور مجھے اس پر بھروسہ بھی تھا۔ میں نے شبانہ سے پوچھا کہ کیا کوئی ایسا طریقہ ہے کہ بچے کی پیدائش سے پہلے اس کی جنس تبدیل کی جائے اور پھر میرے بیٹے کی بجائے بیٹا پیدا ہو؟ شبانہ نے کہا کہ یہ مشکل کام نہیں، دراصل ڈاکٹر یہ ساری باتیں اس لیے نہیں بتاتے کہ یہ کام ذرا سا غیر قانونی ہے۔ شبانہ نے مجھے یہ بھی بتایا کہ اگر ڈاکٹر چاہے تو 3 دن کے عمل سے ہر عورت کے بچے کی جنس تبدیل ہو سکتی ہے۔ ویسے تو مجھے بھی یہ سب بتانے کی اجازت نہیں ہے، مگر چونکہ تمہارا مسئلہ طلاق تک پہنچ چکا ہے تو میں تمہاری مدد کروں گی۔ پھر شبانہ نے مجھ سے کہا کہ وہ میرے یہاں بیٹا ہی پیدا کروائے گی، اور تم یقین نہیں کرو گی کہ شبانہ نرس کے پاس 3-4 دن کے بعد جب میرا بچہ ہوا تو وہ لڑکی نہیں بلکہ لڑکا تھا، جبکہ ڈاکٹر نے مجھے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ آپ کے یہاں بیٹا نہیں بیٹی پیدا ہوگی۔ اب بتاؤ، کیا تم شبانہ نرس کے پاس جانا چاہو گی؟ اس عورت کی بات سن کر مجھے لگا جیسے میں اس دنیا میں نہیں ہوں، کسی اور جہاں میں پہنچ گئی ہوں۔ مجھے بے پناہ خوشی مل گئی تھی۔ اس نے بیٹھے بیٹھے میری ہمت بڑھا دی تھی۔ مجھے تو لگنے لگا تھا کہ اب میرا شوہر میرے ساتھ خوش رہا کرے گا، کیونکہ اس کو بس بیٹے کی ہی خواہش تھی، باقی تو وہ میرے ساتھ بہت اچھا رویہ رکھتا تھا۔ میں نے شوہر کی خوشی کے لیے شبانہ نرس کے پاس جانا چاہتی تھی۔ میں نے کہا کہ اس کی فیس کیا ہے تو تم مجھے بتا دو۔ عورت کہنے لگی، میں نے تو 8 سال پہلے کام کروایا تھا، اب تو اس کا تجربہ اور بھی بڑھ چکا ہوگا، تو مجھے پتہ نہیں کہ اس کی فیس کتنی ہوگی، لیکن ظاہر ہے فیس تو زیادہ ہوگی کیونکہ وہ بیٹے پیدا کرتی ہے۔ آج تک شبانہ نے جتنے بھی کیس کیے ہیں ان کے یہاں صرف بیٹا ہی پیدا ہوا، کبھی بیٹی پیدا نہیں ہوئی، بلکہ شبانہ کو بیٹے کی پیدا کرنے والی نرس کہا جاتا ہے۔ یہ سن کر ساری پریشانی ختم ہوگی، مگر میرا بچہ پیدا ہونے میں 15 دن باقی رہ گئے تھے۔ وہ کیا عمل ہو جائے گا جس سے کہ میرا بیٹا پیدا ہو؟ ہاں بالکل ہو جائے گا، تم آج ہی چلو، تمہیں شبانہ نرس سے ملواتی ہوں۔ اس عورت کی بات پر میں وہاں چل پڑی تھی۔ نیلم بھی میرے ساتھ تھی۔ نیلم کہنے لگی کہ یہ عورت مجھے بہت مشکوک لگ رہی ہے، ایسا نہ ہو کہ تمہیں کہیں اغوا کر کے لے جائے اور قید و مشقت میں ڈال دے۔ مجھے نیلم کی باتیں بچکانا لگ رہی تھی۔ بہرحال تھوڑی دیر کے بعد ہم اس عورت کے ساتھ بیٹھے شبانہ نرس کے کلینک کی طرف جا رہے تھے۔ سائرہ نامی اس عورت نے مجھے بتایا کہ شبانہ نرس کا کلینک بہت بڑا ہو چکا ہے، لیکن کیونکہ وہ لوگوں کی نظر سے بچنا چاہتی ہیں اس لیے اس نے کوئی زیادہ تشکیل نہیں کی تاکہ لوگوں کو پتہ نہ چلے کہ شبانہ نرس کیا کام کرتی ہے۔ تم تو اچھی طرح سے جانتی ہو کہ بچے کی جنس تبدیل کروانا حکومت کی طرف سے غیر قانونی ہے، اسی وجہ سے تو شبانہ اب دن تشکیل نہیں کر پاتی، بس جاننے والوں کے ذریعے ہی اس کی کیس آتے ہیں اور وہ کر دیتی ہے۔ ویسے لالچی نہیں ہے، لیکن اس عمل میں جو دوائیاں استعمال ہوتی ہیں ظاہر ہے وہ مہنگی آتی ہیں، تو میں یہ کچھ نہیں کہہ سکتی کہ اس کی فیس کتنی ہوگی۔ خیر تھوڑی دیر کے بعد ہم کلینک کے باہر کھڑے تھے۔ میں نے دیکھا کہ شبانہ کا کلینک بہت اچھا تھا، صاف ستھرا بھی تھا، مگر باہر کسی قسم کا کوئی بورڈ نہیں لگا ہوا تھا۔ شبانہ نے سائرہ کو دیکھ کر اس کے بچوں کا حال پوچھا تو سائرہ اس کے ہاتھ چومنے لگی، بولی کہ تم ہی وہ عورت ہو جس کی وجہ سے اللہ نے مجھے بیٹا دیا، وگرنہ تو میں بیٹی پیدا کر کے اپنے شوہر سے طلاق لے چکی ہوتی۔ شبانہ نے
उससे कहा कि ये मेरा काम है, मैं औरतों की उम्मीदों पर पूरा उतरती हूँ, कभी मैंने किसी को मायूस नहीं लुटाया, इसलिए मुझे अल्लाह ने बहुत कुछ दिया है। शबाना नर्स ये बात कर तो रही थी, मगर उसके चेहरे पर एक अजीब सी पुख्तगी थी। उसे देखकर मुझे गुमान हुआ कि ये औरत नहीं कोई मर्द है। उसकी आवाज़ भी मर्दाना थी और बातचीत भी उसके हाथों की जिल्द मर्दों की जैसी खुरदरी मालूम हो रही थी, मगर मुझे इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं था। मैंने शबाना से कहा कि मेरा अल्ट्रासाउंड हो चुका है, डॉक्टर ने मुझे कहा है कि तुम्हारे यहाँ बेटी ही पैदा होगी। शबाना ने वही गिनी चुनी बातें की, कहा कि इस बात का तुम्हारे बच्चे से कोई गर्ज नहीं होना चाहिए, तुम्हारे यहाँ मैं बेटा ही पैदा करूँगी। और अब तुम अपने शोहर को पहले ही जाकर बता दो और खुशखबरी सुना दो कि तुम एक बेटा पैदा करने वाली हो, यकीनन वो खुशी से पागल हो जाएगा। मैं शबाना की बातें सुनकर मुतमिन हो गई। नीलम कहने लगी, अगर ये खातून बड़े एतमाद से बात कर रही है तो वाकई में शायद इसके पास कोई दवा हो। तुम ऐसा करो कि अपने घर वालों में बता दो ये बात, ताकि उनकी होश भी ठिकाने आ जाए और वो तुम्हें इंसानों की तरह डील करें। नीलम की बात बिल्कुल ठीक थी। मैंने सबसे पहले जाकर यह खबर अपनी सास को सुनाई, फिर शोहर को। दोनों मुझ पर सदकेवारी होने लगे। मेरे शोहर ने कहा, जितने भी पैसे लगेंगे मैं देने को तैयार हूँ, अब मुझे कोई फिक्र नहीं, बस मेरा वारिस पैदा हो जाए तो मुझे किसी चीज़ की कोई उलझन परेशानी नहीं होगी। अपने शोहर को खुश देखकर मैं भी खुश हो गई थी। बस अब मुझे शबाना नर्स के पास जाना था और अमल करवाना था, जिससे मेरे यहाँ बेटा पैदा हो। अगले ही दिन जुमेरात का दिन था। मैं शबाना के पास पहुँच गई। शबाना के दर्स में बहुत सारी औरतें पहले ही बैठी हुई थी, मगर शबाना मेरे पास कमरे में आ गई। पूछने लगी, क्या तुम रात को रुक सकती हो? मैंने कहा, जी बिल्कुल, मैं 7-8 बजे तक रुक सकती हूँ, लेकिन इस अमल के लिए मुझे और क्या चाहिए होगा? उसने कहा, कुछ नहीं, बस तुम ये पानी पी लो, इससे तुम्हें नींद आ जाएगी और फिर जब तुम्हारी नींद खुलेगी तो तुम्हारा अमल मुकम्मल हो चुका होगा। बाकी तमाम जो भी खाना चाहोगी घर जाकर खा सकती हो, बस यहाँ जब तक हो तब तक तुम्हें वो जूस ही पीना पड़ेगा। शबाना की बात सुनकर मेरे दिल से बहुत बड़ा बोझ उतर गया था। यानी मुझे कोई ख़ास चीज़ नहीं करना था, बस वो जूस पीकर सो जाना था। लेकिन फिर भी मैं सोचने लगी, सिर्फ जूस पीने से क्या होगा? कहीं शबाना मुझे कोई धोखा तो नहीं दे रही? दिल में बहुत सारे ख्यालात आ रहे थे, मगर मैं चुप रही। शबाना ने एक लड़की के हाथों जूस भिजवाया, जिसे पीते ही मेरा सर थोड़ा भारी हो गया और मुझे नींद आ गई। जब मेरी आंख खुली तो रात के 8 बज चुके थे। नीलम जल्दी से मेरे पास आई और बोली, तुम्हें क्या हो गया था? तुम कब की सोई पड़ी रही? शबाना ने भी मुझे कहा था कि तुम इसे छोड़कर कमरे से बाहर निकल जाओ, तो मुझे भी मजबूरन कमरे से बाहर ही जाना पड़ा। मैं काफ़ी देर तक बाहर बैठी रही। पता नहीं शबाना क्या इलाज करती रही तुम पर। अब चलो घर चलते हैं। और हाँ, शबाना नर्स से पैसों की बात ज़रूर कर लेना। ये न हो कि बाद में ये ज़्यादा रुपए मांगने लगे और तुम्हारे पास हो ही नहीं, तुम्हारा शौहर मुकर जाए तो फिर क्या करोगी? सो मैंने उसी वक्त शबाना नर्स से बात करने के लिए उसे बुलाया। वो मेरे कमरे में आई तो बहुत मुतमिन और खुश लग रही थी। कहने लगी, तुम्हारा बेटा ज़रूर पैदा होगा, तुम देख लेना। मैं तुम्हारा अमल शुरू करते ही तुम में बहुत सारी निशानियाँ देखी हैं, जिनके मुताबिक मुझे पक्का यकीन है कि तुम्हारे यहाँ बेटा ही होगा। बस कुछ ही दिन मज़ीद बाकी रह गए हैं, फिर तुम्हारी सास का मुंह हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। मैं ये बातें सुनती तो खुश हो जाती, लेकिन पता नहीं मेरा दिल बहुत घबरा रहा था। शबाना नर्स के चेहरे पर अजीब सी संजीदगी थी। बहुत बड़ी उम्र की मालूम होती थी, जबकि उसने अपनी उम्र मुझे 40 साल बताई थी। बहरहाल उसने मुझसे कहा कि अगर तुम्हारा बच्चा बगैर ऑपरेशन के पैदा हो गया तो फिर मैं सिर्फ 70,000 रुपये लूँगी, लेकिन अगर ऑपरेशन करना पड़ा तो फिर तुम्हें मुझे 2 लाख रुपए देना पड़ेंगे। ये बात सुनकर मेरे 14 तबक रोशन हो गए थे। मेरे पास इतने रुपए तो नहीं थे, मगर कहते हैं कि एक औरत अपने शोहर की खुशी के लिए सब कुछ कर सकती है। मेरे पास अपनी वो माँ के दिए हुए कुछ गहने थे, जिन्हें बेचकर मैंने अपने डॉक्टर की फीस अदा करने का सोचा था, क्योंकि शबाना से बढ़कर मेरे लिए अब कोई नहीं था। मैंने सोच लिया कि अब घर वालों को इस बारे में कुछ नहीं बताऊंगी। शोहर को मैंने सिर्फ वक्त की फीस 20,000 रुपये ही बताई थी, क्योंकि उन दिनों ऑपरेशन 50-50 हज़ार रुपये का, जबकि आम केस 10-20 हज़ार रुपये में हो जाता था। मैंने शबाना से भी कहा कि तुम्हें पैसों की फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं, बस मेरा बेटा खैर खैरियत से पैदा हो जाए तो मैं तुम्हें 2 लाख रुपए उसी वक्त अदा कर दूंगी। उसने कहा, मुझे कोई जल्दी नहीं है, क्योंकि मुझे पूरा यकीन है कि तुम्हारे यहाँ बेटा ही होगा, तो फिर मैं बेटा होने के बाद ही तुमसे 2 लाख रुपए वसूल करूंगी। अब तो शबाना की बात पर मज़ीद यकीन हो गया था, क्योंकि उसने साफ कह दिया था कि वो पैसे मुझसे बच्चे के बाद ही वसूल करेगी, उससे पहले पैसे नहीं लेगी। मैं इस बात से खुश हो गई थी
کیونکہ میرا کام مکمل تو ہونے کے بعد ہی میں نے اسے پیسے دینا تھے۔ میں نے اماں کے گہنے 1,50,000 روپے میں بیچ دیے تھے۔ باقی 20,000 میں نے شوہر سے لیے اور بقیہ 30,000 روپے میں نے ادھر ادھر سے ادھار کر لیے تھے، کیونکہ میرے لیے یہ زندگی کی سب سے بڑی خوشی تھی۔ سوچا کہ اس کے بعد سب کے ادھار اتار دوں گی۔ ساری صعوبتوں اور مشکلوں سے گزرنے کے بعد اللہ اللہ کر کے آخر وہ دن آ ہی گیا جب میرے بچے نے اس دنیا میں آنا تھا۔ مجھے زندگی بہت خوبصورت معلوم ہو رہی تھی۔ میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ میرے لیے اتنی بڑی خوشی انتظار کر رہی ہوگی۔ شبانہ نے مجھے تسلی دی کہ اس نے بہت ماہر ڈاکٹر کو بلایا ہے، وہ میرا سارا آپریشن بھی کر سکتی ہے، اور کیس بھی اگر نارمل طریقے سے بچے نے پیدا ہونا ہو تو وہ نارمل ہی رہے گا، جبکہ آپریشن بھی ہوا تو وہ مجھے بتا دے گی۔ 3 گھنٹے کی بے ہوشی کے بعد جب میری آنکھ کھلی تو مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا۔ میرے پہلو میں گول مٹول سفید رنگ کا چھوٹا سا بچہ تھا جو کسی فرشتے جیسا معلوم ہو رہا تھا۔ اس کی خوبصورت مسکراہٹ دیکھ کر میرے بھی چہرے پر مسکان پھیل گئی تھی۔ میں نے اسے چوما، پیار کیا۔ مجھے شبانہ نے بتایا کہ تمہارا بچہ صحیح سلامت اس دنیا میں آ گیا ہے، اس بات کا شکر ادا کرو، اور ہاں، اب تو میرے 2,00,000 روپے ادا کرو۔ میں نے شبانہ کو اسی وقت نیلم کے ہاتھوں سے 2,00,000 روپے دلوا دیے۔ وہ پیسے لے کر بہت خوش بھی ہوئی اور مجھے ڈھیروں دعائیں دینے لگی۔ بولی کہ اگر تمہیں اور بھی بیٹے چاہیے ہوں تو میرے پاس ہی آنا۔ اگر شوہر کو یہ اعتراض ہو کہ تم نے ایک بیٹا پیدا کیا، بیٹیاں 3 ہیں، تو اگلی بار میرے پاس ضرور آنا۔ شبانہ کا اعتماد دیکھنے والا تھا۔ میرے شوہر کو بھی بہت زیادہ خوشی ہوئی تھی۔ میں گھر آئی تو میرے شوہر نے مجھے بہت زیادہ مبارکباد دی، مگر میری ساس مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ وہ کبھی مجھے ہاتھ لگا کر دیکھتی تو کبھی بچے کو۔ کیا ہوا ہے اماں؟ آپ ایسے مشکوک نظروں سے کیا دیکھ رہی ہیں؟ میں نے ان سے پوچھا تھا، مگر وہ بیٹے کی موجودگی میں کچھ نہیں کہہ سکی تھی، کیونکہ ان کی واحد خوشی بیٹے کی پیدائش بھی پوری ہو چکی تھی۔ لیکن میں کیا جانتی تھی کہ میرے بیٹے کی پیدائش میرے لیے زندگی کی سب سے بھیانک خواب بن جائے گا، اور ایک ایسی حقیقت جس سے میں کبھی منہ موڑ نہیں پاؤں گی۔ تقریباً اس بات کو 1 مہینہ ہی گزرا تھا کہ مجھے میرے نمبر پر ایک رانگ نمبر سے کال موصول ہوئی۔ میں نے اس کال کو اٹھایا نہیں، اور نہ ہی اس بات کو میں نے اپنے شوہر کو فون دے دیا۔ انہوں نے فون پر بات کرنا چاہی، مگر آگے سے کسی نے جواب نہیں دیا۔ مگر تھی کوئی عورت ہی۔ ہم لوگ پریشان نہیں ہوئے تھے، کیونکہ ایسے رانگ نمبر سے کال تو آتی رہتی ہے۔ اگلے دن میرے شوہر کام پر گئے تو 11 بجے کے قریب مجھے دوبارہ ایک کال موصول ہوئی۔ میں نے کال اٹھا کر بات کرنا چاہی تو آگے شبانہ نرس کی آواز تھی۔ شبانہ بہت گھبرائی ہوئی تھی۔ مجھے کہنے لگی کہ میں نے تمہیں ایک بیٹے کی خوشی دی ہے، اس وقت میں بہت زیادہ مشکلات میں ہوں۔ اگر تمہارے پاس کچھ روپے پیسے ہوں تو مجھے دے دو، اللہ تمہیں مزید ترقی دے گا، کیونکہ ایک عورت نے مجھے زندگی کی سب سے بڑی خوشی دی تھی۔ سو میں نے اس وقت بھی فرق نہیں کیا، حالانکہ میرے اپنے پاس صرف 5,000 روپے تھے، اور یہ وہ پیسے تھے جو میرے بچے کو اس کی پیدائش پر ملے تھے۔ سب لوگوں نے ہماری مدد کی تھی تاکہ نئے آنے والے بچے کے خرچہ میں بھی مدد ہو سکے۔ ان پیسوں میں سے 5,000 روپے میں نے شبانہ نرس کو بھجوا دیے تھے۔ میں تو یہی سوچ رہی تھی کہ شبانہ بہت مجبور اور بے بس ہو گئی، لیکن میں کیا جانتی تھی کہ وہ ہماری زندگیوں کے سکون اور خوشیوں کو کھا جائے گی۔ باقی سب تو نہیں، لیکن میں زندگی بھر کے لیے بے چین ہو کر رہ جاؤں گی۔ شبانہ نے مجھ سے کہا کہ وہ میرے گھر نہیں آ سکتی، کیونکہ اسے میرے گھر کا پتہ نہیں معلوم۔ میں اس کے کلینک آ کر اسے 5,000 دے دوں۔ میں 5,000 روپے لے کر شبانہ کے کلینک کی طرف چل پڑی تھی۔ کلینک پر گئی تو دیکھا وہاں پولیس کی گاڑیاں کھڑی ہوئی تھی، جنہیں دیکھ کر مجھے بہت حیرت ہوئی تھی۔ آس پاس کافی زیادہ لوگ بھی جمع تھے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ آخر یہ کیا ماجرا ہے؟ یہاں پر اتنے زیادہ لوگ اور پولیس کیوں جمع ہے، اور یہ سب کیوں کھڑے ہوئے ہیں؟ تبھی ایک آدمی نے وہ انکشاف کیا جس نے میری زندگی بھر کا چین مجھ سے چھین لیا۔ کہنے لگا، دراصل شبانہ کے پاس نہ ہی کوئی سرٹیفکیٹ ہے، نہ کوئی لائسنس ہے، اور نہ ڈگری۔ پولیس اسے پکڑنے آئی ہے۔ اس کے علاوہ اس پر اور بھی بہت سارے الزامات ہیں۔ تو مجھے تو شبانہ کو 5,000 روپے دینا تھے، اس لیے میں بہت زیادہ پریشان تھی۔ میں آگے بڑھی تھی، کلینک کے اندر جھانک کر دیکھا تو ایک لیڈی پولیس شبانہ کو ہتھکڑیاں لگا رہی تھی۔ میں یہ دیکھ کر حیران ہو گئی تھی۔ ساتھ ہی ایک عورت تھی جس کی عمر تقریباً 30 سال تھی۔ وہ چلا چلا کر شبانہ کو بددعائیں دے رہی تھی۔ تم میرا بیٹا کھا گئی، تم نے پتہ نہیں کتنی عورتوں کی گود اجاڑ دی، کتنوں کو ان کی ممتا سے محروم کیا ہوگا۔ ارے ہم نے تمہارے کیا بگاڑا تھا؟ ہم تو تمہیں پیسے دیتے رہے اور تم نے ہمارے ہی بچے اغوا کر کے آگے عورتوں کو دیتی رہی۔ اب پتہ نہیں کس کا بچہ کس کے پاس ہے۔ اگر تم عورت نہ ہوتی
तो मैं तुम्हें यही मार पीट कर ख़त्म कर देती। तुमने हमारे साथ बहुत बुरा किया है। मुझे पता चला कि शबाना औरतों की गोद में से बेटा डालने के लिए किसी दूसरी औरत की गोद उजाड़ती थी, क्योंकि अस्पताल की एक दूसरी नर्स के साथ उसके बहुत अच्छे रवाबे थे। ये लोग बच्चा पैदा होता तो नर्सरी से बच्चों को तबादला कर लेते। जिन अमीर माँ बाप को बेटे या बेटी के होने के फर्क नहीं पड़ता था, उनके बेटे चोरी कर के वहाँ बेटी रख जाती और यूं बेटे की ख्वाहिशमंद उन पागल औरतों की गोद भर जाती जो एक बेटा पैदा करने के लिए दुनिया की किसी भी मुश्किल से टकरा सकती हैं। मुझे इस बात का दुख था कि शबाना ने मेरे साथ भी धोखा किया। जाहिर है मैं उसकी क्या लगती थी। मैं घर आई तो मेरे दिल से अपने बेटे की मोहब्बत ख़त्म हो चुकी थी, क्योंकि ये तो मेरी औलाद था ही नहीं। फिर मैं उसे कैसे मोहब्बत करती। मगर उसके बाद मेरा दिल अपनी बेटी के लिए तड़पने लगा, जिसे शबाना मुझसे छीन कर पता नहीं किसकी गोद में डाल दिया होगा। मेरा दिल बुरी तरह रोने लगा। मैं यह हकीकत अपने शोहर को भी नहीं बता सकती थी, क्योंकि फिर वो मुझे तलाक दे देता और मैं इस हकीकत के साथ ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हो गई हूँ। आप ही बताएं मैं क्या करूँ। मैं अपनी ममता को कैसे सुकून दूँ। मैं अपनी बेटी का पता कैसे ढूंढूँ। खुदारा अगर आपको कोई हल मालूम है तो मुझे अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में राय का इजहार कीजिएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इंशाअल्लाह ताला अगली कहानी के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।